बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ दाऊद खोसा। तो लेक्चरर एजुकेशन फ़ीमेल के जो रिटन रिज़ल्ट अब तक आ चुके हैं, हम उनका एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि जो ट्रेंड है रिज़ल्ट का वो क्या है। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि जो पास मार्क्स हैं वो 40s हैं। अगर आपने रिटन टेस्ट में 40 मार्क्स ले लिए तो आपका टेस्ट पास होता है, लेकिन जब इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है तो वो एक सीट या पर सीट 5 कैंडिडेट्स को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। तो इस लिहाज से फिर ऊपर के जो होते हैं हाई मेरिट्स वाले जो कैंडिडेट्स होते हैं उनका चांसेस ज़्यादा होता है कि उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाए। तो मेरा थीसिस शुरू ही से हमेशा यही रहा है, पॉइंट ऑफ व्यू यही रहा है कि अगर स्टूडेंट सीरियस हों, प्लानिंग करें, हार्ड वर्क करें, मोटिवेटेड हो, प्रॉपर गाइडेंस हो, सिलेबस को कवर करें तो उनके टेस्ट पास करने का चांस बहुत ज़्यादा हो जाता है। और सबसे बेहतर तरीका यही है कि आपको टेस्ट हर सूरत हाल में पास करना चाहिए। तो जो फ़ीमेल के लेक्चरर के जो सब्जेक्ट्स हैं जिनके टेस्ट आ चुके हैं, टेस्ट्स का रिज़ल्ट आ चुका है, अगर उसको हम देखें तो सूरत हाल इंतहाई मायूस कुन है। फ़र्ज़ करें होम इकनॉमिक्स की जो टोटल पोस्ट्स थी वो 157 थी। तो इस लिहाज से इंटरव्यू को कॉल करने के लिए जिन कैंडिडेट को कॉल करना था उनकी जो तादाद है वो 785 होनी चाहिए थी, लेकिन सिर्फ 269 लोग पास हुए हैं कैंडिडेट्स, बाकी इस टेस्ट को पास ही नहीं कर सके। अब अंदाज़ा करें कि पीएचडी लोग भी पेपर्स देते हैं, एमफिल लोग कैंडिडेट्स भी पेपर्स देते हैं, लेकिन हमारा अगेन वही जो निज़ाम तालीम है, चाहे यूनिवर्सिटी लेवल का हो, चाहे स्टूडेंट्स के मोटिवेशन लेवल हो, चाहे प्रॉपर गाइडेंस हो, तो कुछ भी नहीं है। और तो स्टूडेंट्स 40 मार्क्स भी नहीं ले सकते, यानी कि अंदाज़ा करें कि 516 जो स्टूडेंट्स थे, कैंडिडेट्स थे, वो शॉर्ट थे, उनको क्वालिफाई करना चाहिए था। तो यकीनन जिन्होंने पास किया है 269 लोगों ने, उनके लिए चांसेस ज़्यादा हैं, कंपटीशन कम है, सीटें ज़्यादा हैं, तो उनके पास होने के इंटरव्यू में चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। इसी तरह फ़ाइन आर्ट्स की जो सीट्स थी, यानी रिटन रिज़ल्ट की बात कर रहे हैं, जो आया है उनका पास्ट के जो भी फीमेल लेक्चरर के पोस्ट्स के रिटन रिज़ल्ट आ चुके हैं। तो फ़ाइन आर्ट्स की 11 सीटें थी और पर सीट अगर इंटरव्यू के लिए जो कॉल किए जाने वाले कैंडिडेट्स थे वो 55 होने चाहिए, लेकिन सिर्फ 49 कैंडिडेट्स पास हुए हैं और 6 कैंडिडेट्स इधर भी शॉर्ट रह गए। इसका मतलब ये है कि इधर भी जो मेरिट होगा वो 40 ही होगा। इसी तरह इकोनॉमिक्स फीमेल लेक्चररशिप की पोस्ट को देखें, 139 सीट्स थी और इंटरव्यू के लिए कॉल किए जाने वाले जो कैंडिडेट्स थे 695 होने चाहिए थे, लेकिन जो कैंडिडेट्स टेस्ट पास कर सके, क्लियर कर सके, उनकी तादाद सिर्फ 327 है और 368 कैंडिडेट्स शॉर्ट रह गए। तो हम देख रहे हैं कि जो जो सीट्स ज़्यादा होती जा रही हैं तो मार्जिन जो है वो मेरिट का जो है वो कम होता जा रहा है। तो स्टैटिस्टिक्स फीमेल लेक्चरर पोस्ट को देखें, 88 सीट्स थी, 440 स्टूडेंट पर सीट, 5 कैंडिडेट्स के हिसाब से इंटरव्यू के लिए जाने चाहिए थे, लेकिन 247 पास हुए हैं और बाकी स्टूडेंट्स टेस्ट पास ही नहीं कर सके और कैंडिडेट्स उनके जो मार्क्स होंगे वो डेफिनेटली 40 से नीचे होंगे। तो 193 स्टूडेंट्स शॉर्ट, कैंडिडेट्स शॉर्ट रह गए। इसी तरह नंबर 5 फ़िज़िकल एजुकेशन को देखें तो फ़ीमेल की जो पोस्ट्स थी वो 203 थी, तो 5 कैंडिडेट्स के हिसाब से 1015 कैंडिडेट्स को इंटरव्यू के लिए कॉल करना चाहिए था, लेकिन जो स्टूडेंट सिर्फ पास कर सके हैं वो 98 हैं
اور یہ باٹم لائن ہی پہ ہوں گے، یعنی 40 مارکس لینے والے سٹوڈنٹس بھی بے شمار ہوں گے، اور 917 کینڈیڈیٹس شارٹ رہ گئے۔ تو یقیناً جو سٹوڈنٹ پاس ہوئے، کینڈیڈیٹس پاس ہوئے ہیں، ان کے لیے بہت بڑا چانس ہے۔ ان کو چاہیے کہ ہارڈ ورک کریں، موٹیویٹڈ رہیں، پڑھتے رہیں، کورس کو کور کریں، سلیبس کی بکس پڑھیں، تو ان کے پاس ہونے کا چانس انٹرویو میں بھی بہت زیادہ ہے۔ اسی طرح پنجابی کو دیکھیں تو 44 سیٹس تھی اور 220 سٹوڈنٹس کو پاس کرنا چاہیے تھا ٹیسٹ انٹرویو کے لیے، لیکن صرف 53 کینڈیڈیٹس تھے جو یہ ٹیسٹ پاس کر سکے، باقی کینڈیڈیٹس فیل ہو گئے، اور اس میں بھی 167 سے کینڈیڈیٹس شارٹ ہیں۔ اسی طرح جیولوجی کو دیکھیں تو 1 سیٹس تھی، اس پہ 5 کے حساب سے 5 کینڈیڈیٹس نے پاس کیا ہے۔ اسی طرح نمبر 8 پہ اگر جغرافی فیمیل کو دیکھے تو کل پوسٹس 41 تھی، جبکہ انٹرویو کے لیے سٹوڈنٹ کو پاس کرنے کے لیے 205 کینڈیڈیٹس ہونے چاہیے تھے، لیکن صرف 22 کینڈیڈیٹس اس ٹیسٹ کو پاس کر سکے اور 183 کینڈیڈیٹس شارٹ ہو گئے۔ تو یقیناً جو 22 کینڈیڈیٹس پاس کر چکے ہیں اس ٹیسٹ کو، ان کے لیے چانس بہت زیادہ ہے۔ تو باٹنی کے 37 نمبر آف پوسٹس تھی اور 185 ریکوائرڈ تھے، تو 186 نے پاس کیا ہے، یعنی جو بھی انہوں نے باٹم لائن میرٹ کا فکس کیا ہوگا تو اس میں جو سٹوڈنٹ آ گئے ہوں گے کینڈیڈیٹس، ان کو انہوں نے پک کر لیا ہوگا انٹرویو کے لیے۔ اسی طرح لائبریری سائنس کو دیکھیں، 41 پوسٹس تھیں، 205 کینڈیڈیٹس کو انٹرویو کے لیے کال کرنا تھا، لیکن پاسٹ صرف 56 سٹوڈنٹ کر سکے، اور اس میں بھی 149 کینڈیڈیٹس شارٹ رہ گئے۔ اسی طرح جرنلزم کو دیکھیں، 12 سیٹس تھی، 60 کو انٹرویو کے لیے کال کرنا تھا، لیکن 51 کینڈیڈیٹس پاس کر سکے، 9 شارٹ ہو گئے۔ جبکہ زولوجی فیمیل لیکچرر کی پوسٹ کو دیکھیں تو 30 پوسٹ تھی، 150 ریکوائرڈ تھے انٹرویو کے لیے، یعنی اسٹوڈنٹس ہو کوڈ بی کالڈ فار انٹرویو، اور 150 ہی ٹیسٹ کو پاس کر سکے یا انہوں نے بلایا ہوگا۔ تو سوشل ورک کی 18 سیٹس تھی، تو جو ریکوائرڈ تھے وہ 90 کینڈیڈیٹس کو انٹرویو کے لیے انہوں نے بلانا تھا، لیکن صرف 81 سٹوڈنٹ پاس کر سکے اور 9 سٹوڈنٹس شارٹ رہ گئے۔ پرشین یا فارسی کو دیکھے تو 38 سیٹس تھیں، 5 کے سیٹس کے حساب سے 5 کینڈیڈیٹس پر سیٹ کے حساب سے 190 کینڈیڈیٹس کو انہوں نے انٹرویو کے لیے بلانا تھا، لیکن صرف 36 کینڈیڈیٹس ٹیسٹ پاس کر سکے اور 154 شارٹ رہ گئے۔ اسی طرح سرائکی کو دیکھیں تو 14 پوسٹ تھی، اس حوالے سے 70 سٹوڈنٹس کو انٹرویو کے لیے بلانا تھا، لیکن صرف 24 کینڈیڈیٹس ریٹن ٹیسٹ کو پاس کر سکے اور 46 کینڈیڈیٹس شارٹ ہو گئے۔ تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ جو ٹرینڈ ہے وہ انتہائی لو ہے۔ اگر سٹوڈنٹس 40 مارکس کسی بھی سبجیکٹس میں لے لیں تو ان کا چانس ہے کہ ان کو انٹرویو کے لیے کال کر لیا جائے گا، لیکن شرط یہی ہے کہ کم از کم ان کے مارکس 40 ہونے چاہیے، اور یقیناً ٹیسٹ میں جو ان کے مارکس بڑھتے جائیں گے انٹرویو میں کال کرنے کے لیے ان کا چانس زیادہ ہوتا جائے گا۔ تو فیل ہونے کی ڈیفرنٹ وجوہات ہیں، بے شمار وجوہات ہیں، ہمارے سسٹمز کی بھی ہیں، سٹوڈنٹس کی بھی ہیں، پیپر بنانے کے طریقے کی بھی ہیں، اور پیپر لینے کی تو ڈیفرنٹ قسمز کی ہیں۔ بہرحال پھر بھی تو میرا تھیسس یہی ہے، پوائنٹ آف ویو یہی ہے کہ جو بھی ٹیسٹ دیں کینڈیڈیٹس، لیکچررشپ کا ہو، ہیڈ ماسٹر کا ہو، 16 سکیل کا ہو، 17 سکیل کا ہو، اگر ذرا سی گائیڈنس لے لیں، پورے اپنے کورس کو سلیبس کو کور کر لیں، موٹیویٹڈ ہوں، ہارڈ ورک کریں، ٹائم دیں، تو ان کے جو ہیں 17 سکیل لینے کے یا پی پی ایس سی کے تھرو جابس لینے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ تو اگین آنے والے جو بھی فیمیل کے ریزلٹ ہوں گے، تقریباً میری اسیسمنٹ یہی ہے کہ جو میرٹ رہے گا وہ انتہائی لو رہے گا، 40 تک ہی جانے کا چانس ہے۔ تو اس وجہ سے جن
कैंडिडेट्स के टेस्ट आने हैं, अभी टेस्ट्स के रिज़ल्ट आने हैं, उनके लिए बेहतर यही है कि पढ़ते रहें, मोटिवेटेड हो, टाइम दें, टाइम टेबल बनाएं, उसके मुताबिक स्टडी करें, बुक्स को स्टडी करें, ख़ास तौर पे जो कोर्स की, तो इस हवाले से उनके चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे अगर वो टेस्ट पास कर लेते हैं, इंटरव्यू में जाते हैं। तो याद रखिएगा, तैयारी वही काम आती है जो आपने रिज़ल्ट अनाउंस होने से पहले की होती है। रिज़ल्ट अनाउंस होने के बाद तकरीबन सब स्टूडेंट्स बराबर होते हैं, उन्होंने फिर जिसने भी टेस्ट पास कर लेना होता है, यकीनन उसने फिर मेहनत करनी होती है। तो जिसने अभी से तैयारी कर ली तो वही तैयारी प्रिपरेशन उसके काम आएगी। तो फ़ीमेल के टेस्ट के हवाले से मेरिट इंतहाई लो आएगा, चाहे फ़ीमेल एजुकेशन लेक्चरर का टेस्ट हो, फ़ीमेल इंग्लिश का हो, फ़ीमेल उर्दू लेक्चरर का हो, फ़ीमेल इस्लामियात लेक्चरर का हो। तो अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, अभी भी टाइम है, बहुत टाइम है। तो अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।